वेलकम टू कश्मीर न्यूज चैनल डिजिटल। 27 अक्टूबर 1947 कश्मीर का यूम स्याह दिन। हक खुदरादियत से महरूम मजलूम कश्मीरी मुजाहिदीन और अवाम की तंजीम कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करने के सिलसिले में पाकिस्तान में पहली बार कश्मीरियों के हक खुदरादियत और हकूक की बालादस्ती के सिलसिले में ऐवान बाला तक आवाज पहुँचाने में अपनी सहाफती खिदमात अंजाम देने में कश्मीर न्यूज चैनल डिजिटल मसरूफ अमल है। इस सिलसिले में इदारे कश्मीर न्यूज चैनल की सहाफती इंतजामिया कश्मीर की आज़ादी और हक खुदरादियत के लिए पाकिस्तान की अहम शख्सियात जिनमें अदलिया के जज साहिबान, वकला, सियासतदान, बिजनेस कम्युनिटी के साथ दीगर इदारों के सरबराहान के इंटरव्यूज पैगामात के जरिए कश्मीरी अवाम की हौसला अफजाई फ्राहम की जाती है। कश्मीर स्पेशल सीनियर सहाफी शेख अजीजुर रहमान की क़यादत में पहला यूट्यूब फेसबुक न्यूज चैनल होने का एजाज रखता है। इदारे की इंतजामिया को कराची से खैबर तक पाकिस्तान की अहम शख्सियात के इंटरव्यूज करने का एजाज भी हासिल है। पाकिस्तान की अदालतों के जज साहिबान, वकला, सियासतदान, रुकन कौमी और सूबाई असम्बली, सेनेटर्स, बिजनेस कम्युनिटी से लेकर दीगर शख्सियात के इंटरव्यूज करने का फख्र हासिल है। मजीद मालूमात के लिए अभी राब्ता करें। शेख अजीजुर रहमान, जॉइंट सेक्रेटरी, जर्नलिस्ट एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान, इस्लामाबाद। फॉर फर्दर इंफॉर्मेशन कॉन्टैक्ट कश्मीर न्यूज चैनल डिजिटल 0325 8257 381 0346 8682 037। कोट जनाब रिजवान गोल्ड साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? बड़ा एहसान, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे देखने वाले नाजरीन की आगाही के सिलसिले में आपका तारुफ। मेरा नाम है रिजवान गोल्ड एडवोकेट। मेरा डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन में जनरल सेक्रेटरी का कैंडिडेट हूँ जी। और मैं अपनी खिदमात जो है वो इस बार के लिए मैंने अपने आप को बतौर नुमाइंदा पेश किया जी। और यही मेरा मुख्तसर तारुफ है कि मैं एक वकील हूँ जी। और वकील आपको अपने तालीमी पस मंज़र के बारे में कुछ आगाही फराहम करें। बिल्कुल। मैंने इब्तदाई तालीम जो है वो गखड़ से हासिल की जी। और उसके बाद मैं गुजरांवाला आ गया। गवर्नमेंट कॉलेज में मैंने सिंपल एफए किया, फिर उसके बाद बीकॉम किया, फिर मैंने एलएलबी की है और यही मुख्तसर से मेरी जो है। सर, माजी और मौजूदा निज़ाम तालीम के बारे में आपकी क्या राय? निज़ाम तालीम तो पाकिस्तान में आपको पता ही है जी कि इसका कोई स्टैंडर्ड नहीं है। जी। हमारा जो निसाब, मेरा ख्याल में कि जो दुनिया के जदीद और तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनके मुकाबले में हमारा जो निसाब तालीम है उसमें अभी बहुत सारी तब्दीलियां होनी चाहिए, क्योंकि ज़माना अभी चांद सितारों पे पहुंच गया है जी। और हमारी कौम अभी भी तोहम परस्ती जैसे अमराज के मालक है। निज़ाम तालीम एक तो यकसा होनी चाहिए और दूसरा आपके सामने है। सर, अगर माजी की बात की जाए, आप और हम माजी में तालीम हासिल करके आए, तालीम के साथ तरबियत के बड़ा इशू पाया जाता था, लेकिन आजकल के दौर में फुकदान पाया जाता है। इसकी वजह क्या है? बस वजह यही है कि अब जो है, पहले मोबाइल नहीं था जी। तो तरबियत थी। अब सारी दुनिया मोबाइलों पे लग गई है। बुजुर्गों के साथ बैठना, उनके साथ गुफ्तगू करना, उनके साथ इल्म अदब सीखना, जी। वो सीखने सिखाने वाली, वो हुजरे वाली, वो बैठक वाली, वो डेरे वाली जो मुलाकातें थी वो थोड़ी हो गई हैं। माजी और मौजूदा दौर में रवायत के बारे में आपकी क्या राय है? रवायत से क्या मतलब आपका? रवायत जो माजी में रवायत पाई जाती थी वो आजकल देखने में नहीं आती रवायत। हाँ, बस वक्त के साथ साथ देखें, निज़ाम बदल गया है जी। चीज़ें बदल गई हैं, अखलाक जो है वो नहीं रहे, जी। अदब का फुकदान है, जी। लिटरेचर का फुकदान है, लाइब्रेरियां वीरान हो चुकी हैं, क्रिकेट के जो दूसरे ग्राउंड है वो ख़त्म हो चुके हैं। सर, एलएलबी करने के बाद आपको शोबे कानून की तरफ आने का ख्याल कैसे आया? बस ये हादसाती तौर पर मेरे एक दोस्त थे जी। वो भी एडवोकेट थे। जी। बस वो हादसाती तौर पे मुझे इस फील्ड में ले आए, लेकिन अल्लाह ने एक प्लानिंग अल्लाह की होती है। जी। जी। एक इंसान प्लान करता है। जी। मेरे अल्लाह के प्लान में था कि मैंने वकील बनना है जी। और मैं बन गया।
आपने किन मुकदमात पर प्रैक्टिस शुरू की और आजकल क्या मसरूफियात हैं आपकी? मैं बेसिकली तो फौजदारी का वकील हूँ। जी। मैं 302 में फौजदारी के जितने भी बड़े मुकदमात हैं उसमें मैं बतौर वकील पेश होता रहा हूँ। और मैं मेरी प्रैक्टिस बहुत अल्हम्दुलिल्लाह जानी मानी पहचानी है। जी। अब सियासत का रुख किया तो थोड़ी सी प्रैक्टिस कम हो गई है। कोई ऐसा सानिया पेश आया हो फौजदारी के मुकदमात के मौके पे जो कि आज तक आपको याद हो? बहुत सारे हैं। एक आध कोई? मैं आपको बताता हूँ कि एक दफ़ा एक मुकदमा मेरे पास आया, जी। तो 365 B का था। उसमें मेरा एक दोस्त थे मेरे इलाके के, उन्होंने मुझे कहा कि यार ये मुकदमा बहुत बड़ा है, आप मुझे ना, उस वक्त मेरा पहला साल था जी। अभी, बिल्कुल अय्याम के दिन थे, प्रैक्टिस शुरू थी। प्रैक्टिस शुरू की। जी। मुझे कहते हैं कि मुझे कोई बड़ा फौजदारी का वकील दे, हम्म। कि मैंने उनसे ये बेल करवानी है। जो प्रेसिडेंट बार हैं उन्होंने, जो बड़े मायानाज थे, जी। उन सब ने कहा है कि ये बेल नहीं हो सकती। मैंने वो डॉक्यूमेंट देखे तो उसमें एक कानूनी लकूना था। मैंने उसे कहा कि यार मैं हूं तो छोटा, लेकिन मेरे पास एक नुक्ता है जिससे आपकी बेल हो सकती है। आपको लचक नजर आ गई? लचक नजर आ गई। उन्होंने कहा नहीं यार हम रिस्क नहीं ले सकते। मैंने कहा यार मैं आपके सामने, मैं आपसे कोई फीस भी नहीं लूंगा, आप मुझे ये मौका दें, इंशाल्लाह आपकी बेल हो जाएगी। और अल्हम्दुलिल्लाह वो मैं जज साहब के पास गया, जज साहब ने मेरे आर्गूमेंट सुने, मेरा नुक्ता नज़र सुना, और वो बेल ग्रांट की। और उस बेल में लिखा कि वकील साहब ने जिस नुक्ते की तरफ तवज्जो मबजूल कराई वो वाकई एक यूनिक नुक्ता था, और मुझे अप्रिसिएशन लेटर भी दिया गया। तो मेरे लिए वो बड़ा खूबसूरत लम्हा था कि जब अपने ऑर्डर्स में जज साहब किसी की तारीफ करे, किसी वकील की, तो वो मेरा बेहतरीन लम्हों में से एक लम्हा था। सर, सिविल कोर्ट, सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट की प्रैक्टिस में क्या फ़र्क महसूस करते हैं आप? सर फ़र्क तो बहुत ज़्यादा है। अगर आप लाहौर में बैठते हैं तो वहाँ के मामला पूरे पंजाब लेवल के होंगे, आपका कैनवस बड़ा होगा, आपने डायरेक्ट यहाँ से कोर्ट से अपनी जो आपकी जो थी कानूनी वो अमल को पूरा करके ऊपर जाते हैं। वहाँ कैनवस बड़ा है, लोग बड़े हैं, जस्टिस बड़े हैं, वहाँ फीस बड़ी है, वहाँ लोग बड़े हैं। लोअर कोर्ट में आपके सामने है। जी। आपने किन मुकदमात पर सबसे ज़्यादा अपने क्लाइंट की मुकदमात के मौके पर एक वकील के तौर पर आपकी क्या तरजीहात रही? मैंने हमेशा अपने क्लाइंट का जो इंटरेस्ट है उसको वाच किया। अगर वो मेरे सामने बैठा, मुझे यूं लगा कि इसको नहीं पता, अगर उससे मुझे ऐसा लगा कि इसको नहीं पता और ये मुझे कुछ कह रहा है, लेकिन मैंने केस को देखा है, मैंने क्लाइंट के इंटरेस्ट को वाच किया हमेशा। और मेरा यही खासा था कि कोई भी सूरत हाल हो, मैं अपने क्लाइंट के मफादात के खिलाफ कभी नहीं चला, चाहे अगली तरफ से मुझे कोई करोड़ रुपया दे। सर, 11 जनवरी 2025 को बाहर के इलेक्शन होने जा रहे हैं, आप उम्मीदवार हैं जनरल सेक्रेटरी के। आपके पास जुडिशरी, बार और वकला के ऐसे कौन से मंशूर हैं जो कि आप पेश करेंगे कामयाबी के बाद? अल्लाह ने अगर मुझे इज्जत दी तो सबसे पहले तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं हर इदारे के साथ बराबरी की बुनियाद पर अपने ताल्लुकात इस्तेमाल करूं, क्योंकि बार जो है वो एक बड़ा मुनज़्ज़म इदारा है। इसका एक नज़्म है, इसका एक ज़ब्त है, इसका एक आइन है। हम इलेक्टेड नुमाइंदे हैं, तो इंशाल्लाह पहले तो मैं इसके जो वकार है उसको अपील करूंगा। उसके बाद मैं वकला प्रोटेक्शन एक्ट को मुकम्मल तौर पर जो है उस पर अमल दरामद करवाऊंगा। उसके बाद जो चैम्बर्स के मसाइल हैं, पार्किंग के मसाइल हैं, जुडिशरी के मसाइल हैं, इंशाल्लाह वो ख़ुसूसी तौर पे नौजवानों के लिए मैं एक बहुत खूबसूरत पैकेज का ऐलान करूंगा, जिससे नौजवान इस प्रोफेशन की तरफ अट्रैक्ट होंगे और उनको कंपनसेट और ऑब्लाइज किया जाएगा। सर, जैसे कि अभी आपने जूनियर वकला की बात की है, जूनियर वकला आजकल प्रैक्टिस से महरूम है, जबकि आप जैसी शख्सियत अपने सीनियर से प्रैक्टिस करके लेकर हाजिर में हैं। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि जो हमारे सीनियर्स हैं बड़े अच्छे हैं, लेकिन चूंकि अब
اس فیلڈ میں بہت زیادہ فلو ہو گیا. سینئرز تھوڑے ہیں اور جو وکلا ہے بہت زیادہ ہے. جی اب یہ جو گیپ آ گیا ہے اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ نوجوان وکلا انڈیپینڈنٹ پریکٹس شروع کی, جس کی وجہ سے تربیت, اخلاقیات اور یہ ساری کمیاں جو ہیں وہ دیکھنے میں آیا ہے کہ ووٹرز وکلا کا اعتماد آپ پر جاری ہے. آپ اپنے وکلا کو ایسا کون سا پیکج دینا چاہیں گے کامیابی کے بعد کہ وہ وکلا آپ پر اعتماد کریں اور آئندہ کے لیے کوئی لائے عمل سوچا آپ نے؟ بالکل سر, اگر اللہ نے مجھے عزت دی جی تو میں زیگم اللہ سانسی صاحب, اللہ ان کو غریق رحمت کرے, جی نوید احمد نوید صاحب, جی ان جیسا جو ہے وہ کروں گا, اور دلیری اور بہادری سے جرت, کیونکہ ہمارے وکلا کے بہت سارے مسائل ہیں جی اور وہ مسائل مصلحت سے حل نہیں ہونے والے, جی وہ جرت اور بہادری سے اور وہ آنکھیں دکھا کر مسائل حل ہونے ہیں. تو انشاءاللہ میں نے نیت کی ہے کہ اللہ اگر مجھے فتح دے تو میں بڑے مشکل اور گمبھیر حالات میں انشاءاللہ. دیکھنے میں آیا سر ماضی سے لے کر موجودہ وقت تک جو بھی کابینہ قیادت بار کی آئی ہے وہ دعوے کرتی چلی آئی ہے, عمل درآمد نہ ہو سکا. اس سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ بالکل آپ نے درست فرمایا کہ آج کل جو ہمارا مورال ہے جی وہ ڈاؤن ہو چکا ہے, جی اور ادارے ہمیں آنکھیں دکھا رہے ہیں, جی اور ہمارے جو لیڈرشپ ہے وہ کمپرومائزڈ ہے, اور بڑے ٹف حالات ہیں. اگر اللہ نے ان مشکل حالات میں مجھے موقع دیا تو میں ایک ایسی فضا بناؤں گا جہاں ہر بندہ کمفرٹیبل ہو, ہر بندہ اپنے آپ کو محفوظ سمجھے گا, اور انشاءاللہ حقوق کی جنگ ہم پیار سے مانگیں گے, کوئی دے دے اس کا شکریہ ادا سر کریں گے. وکلا کے دو اہم ایشوز ہیں جو آپ کے نظر رکھی ہوئی ہے وکلا برادری, ایک ہے فلاح و بہبود اور ایک ہے ہاؤسنگ سوسائٹی. اس سلسلے میں آپ کی کیا تجاویز ہیں؟ بالکل انشاءاللہ اللہ کرم کرے گا, فلاح بہبود تو چلتی رہے گی. جی ان کی عملی تربیت بھی کریں گے, پروگرامز قانون پہ کروائیں گے, اور ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, کمپنسیٹ کریں گے, میرٹ کریں گے. جہاں تک بات ہے ہاؤسنگ سوسائٹی کی تو انشاءاللہ پروسیس چلائیں گے, کمیٹی بنائیں گے تو ڈیپ سے سروے کرے, جو ہماری ایک پراپر کمیٹی ہوگی جس کا پورا سال مقصد یہ ہے کہ وہ وکلا کے لیے ہاؤسنگ کو جو سوسائٹی ہے وہ بنائے. اس کے لیے ہمیں چاہے وزیر اعلیٰ کے ساتھ جانا پڑے, گورنر کے پاس جانا پڑے, وزیر اعظم کے پاس جانا پڑے, کوشش کریں گے انشاءاللہ. سر ماضی سے لے کر موجودہ وقت تک وکلا برادری ہر تحریک میں پیش رہتی ہے, جیسا کہ خواہ وہ عدلیہ کی بحالی ہو یا چیف جسٹس صاحبان کی بحالی کا میٹر ہو. یہی پولیس والے انہیں تشدد کا نشانہ بناتے ہیں. پولیس اور وکلا کے درمیان جو جھڑپیں پائی جاتی ہیں اس میں کیا رد عمل پایا جاتا ہے, اس کی روک تھام کیسے کی جائے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو وکلا ہے نا جی وہ آخری ریزسٹنس کی لائن ہے. جی اور ملک پہ, قوم پہ جب بھی کوئی مشکل وقت آیا تو جو آخری دیوار ہے وہ ہم وکلا ہوتے ہیں. بے شک بے شک. اور اب زور لگ رہا ہے کہ اس دیوار کو گرایا جائے, جی اس کو دیوار کے ساتھ لگایا جائے. جی اور ہم نے ماشاءاللہ دیکھے, ہم نے بہت کچھ دیکھا ہے زندگی میں. انشاءاللہ نظریاتی آدمی اللہ نے اگر فتح دی جی تو نظریات کی جنگ لڑیں گے اور لڑتے رہے ہیں. تو آپ کے خیال میں پولیس اصلاحات کی ضرورت ہے اس سلسلے میں؟ بالکل, پولیس اصلاحات ہی اس ملک کا مسئلہ ہے. جی پولیس سب سے پہلے پولیس کو ڈی پولیٹیسائز کرنا پڑے گا. جی پولیٹیکل انجینئرنگ سے ان کو روکنا پڑے گا. جی وہ کون روکے گا؟ وہ ہم روکیں گے. جی اب دیکھیں گجرانوالہ کا لائن آرڈر کی سچویشن آپ کے سامنے ہے, جی کوئی فوکس نہیں, جی صرف پولیٹیکل انجینئرنگ کی طرف فوکس ہے. کوشش کریں گے کہ ان کو اپنی حدود کے اندر رکھنے. لیکن سر دیکھنے میں یہ بھی آیا ہے کہ وکلا کے احتجاج اور عدالتی بائیکاٹ کی وجہ سے کلائنٹ کو مشکلات درپیش رہتی ہیں. بالکل ہوتی ہیں انشاءاللہ. آپ اس طرز عمل کو کس نگاہ سے بالکل دیکھتے ہیں؟ ہم کوئی غیر ضروری جو ہے وہ ہڑتال نہیں کریں گے. ہم ہمیشہ کنسٹرکٹیو اسٹرائک کریں گے, جی اور اس کا کوئی نہ کوئی آبجیکٹو ہوگا تو کریں گے, ادروائز التوا میں جوڈیشی سے مل کے اس التوا کو ختم کیا جائے گا. اس طرز عمل کی وجہ سے وکالت کے شعبے کی ساکھ کو بری طرح نقصان پہنچ رہا ہے. یہ پروفیشنل پیشہ ہے,
اس میں استحکام لانے کی ضرورت ہے. بالکل سر، آپ بالکل درست کر رہے ہیں کہ مقدمات کا جو التوا ہے اس کی وجہ سے جو جنرل پبلک ہے اس میں کوئی ہمارا اور جوڈیشری کا امیج بہتر نہیں ہے. ہم کوشش کریں گے کہ جوڈیشری اور بار کو ایک پیج پہ لا کے اور سپیڈی ٹرائل اور مقدمات کا جو ہے سولوشن کریں. ماضی کے جج صاحبان اور موجودہ جج صاحبان کے فیصلوں میں کیا فرق پایا جاتا ہے؟ مشکل سوال ہے. ماضی میں جو جج صاحبان تھے وہ بڑے دلیر، دبنگ اور ان کے فیصلوں میں بڑی جرأت نظر آتی تھی. لیکن ملکی حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ بس وہ جرأت، وہ دلیری وہ ان کے نہیں نظر آ رہی. کئی ججز ہیں جو الحمدللہ بڑا اچھا پرفارم کر رہے ہیں. اللہ ان کی زندگیوں کی حفاظت کرے، ہم خیر خواہ ہیں. بڑی جرأت مندی سے دلیرانہ فیصلے. سر ماضی کے جج صاحبان کے فیصلے بولتے تھے، لیکن آج کل کے جج صاحبان میڈیا پر آ کر باتیں کرتے ہیں، کیا ان کے ججمنٹ نہیں بولتے؟ یہی تو مسئلہ ہے اس ملک کا جو سپریم کورٹ کا جسٹس ہے، جو ہمارا چیف جسٹس ہے، اس کے پاس اب کوئی اختیار نہیں رہ گیا. بالکل وہ اس WhatsApp پہ فیصلے کرتے ہیں. اللہ کرے کہ یہ سکوت کا قہر ٹوٹے، یہ جبر کا موسم ختم ہو. سر آپ کے خیال میں 26ویں آئینی ترمیم کیسے پاس ہوئی؟ آپ کو پتہ ہے؟ ساری دنیا کو پتہ ہے. ہمیں تو پتہ ہے سر. آپ کے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بندوق کی نوک پہ جو ہے جبر کے ذریعے وہ پاس ہوئی اور وہ غیر آئینی ہے. یہ ترمیم جیسے تیسے تو پاس ہو گئی، آئندہ کا لائے عمل کیا ہوگا وقت لگا؟ جب بھی حکومت تبدیل ہوگی سب سے پہلے یہ ترمیم ختم ہوگی، کہ جس کی بنیاد کھوکھلی ہو وہ منزل کبھی کھڑی نہیں ہو سکتی. آپ کے خیال میں عدالتوں میں نئے اور پرانے مقدمات کیسے نپٹائے جائیں؟ بس جو ججز کام نہ کریں ان کو فارغ کیا جائے اور وکیلوں کی طرف سے اسٹرائک ختم ہو جو تو سارے مقدمات ختم ہو جائیں. کیا آپ اپنی پوزیشن سے مطمئن ہیں؟ الیکشن کے حوالے سے اللہ کا بڑا شکر ہے، میرا اللہ عزت دینے والا ہے. ہمارا کام صرف محنت اور اسٹرگل کرنا ہے، باقی چیزیں اللہ کے پاس ہیں. اگر اللہ نے عزت لکھی ہو پوری دنیا چاہے وہ عزت نہیں لے سکتی، اور اگر اللہ نے ہماری فتح لکھی ہو پوری دنیا چھیننی چاہیے. باہر کے الیکشن کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرف جا رہے ہیں الیکشن؟ نوجوان بڑے ایکٹیو ہیں، ان کے جذبات بڑا معنی رکھتے ہیں، وہ تعداد میں زیادہ ہے، وہی فیصلہ کرے. نئے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے لیے ایسے کون سے نئے چیلنجز ہیں جن کا انہوں نے سامنا کرنا ہے؟ کسی چیلنج کا انہوں نے سامنا نہیں کرنا، کیونکہ وہ چھپ کے بیٹھ گئے ہیں خاموشی کے ساتھ، کوئی وہ فیس نہیں کریں گے. جونیئر وکلا کو کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ ہمت کریں، محنت کریں، فوکس کریں، پڑھیں، مسلسل محنت کریں. پروفیشن بڑا زرخیز ہے، اللہ آپ کو کامیاب کرے گا. سر غزہ پہ بات کرتے ہیں، موجودہ وقت میں فلسطینی عوام کا کیا مستقبل ہے؟ ہم تو ان کے ساتھ ہیں، ان کے لیے دعا گو ہیں. سر آپ ہم ساتھ ہیں. پاکستان سمیت 57 اسلامی ممالک اس جنگ بندی میں خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ذاتی مفادات، IMF یا ویٹو پاور؟ سب کچھ ہی. کشمیر پہ بات کرتے ہیں سر. 27 اکتوبر 1947 کشمیر کا یوم سیاہ دن. کشمیری عوام اپنے حقوق سے محروم، آزادی کے منتظر ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نتیجہ کیا برآمد ہوگا؟ نو کمنٹس. کشمیر اور فلسطین کی آزادی کے سلسلے میں آپ کا حکومت وقت کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ انشاءاللہ حکومت وقت کو چاہیے کہ وہ سفارتی لیول پہ جہاں تک ہو سکے آپ کے ساتھ تعاون کرے اور کشمیریوں کو، فلسطینیوں کو ان کے حقوق دلوانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے. کشمیر اسپیشل کے حوالے سے کشمیری عوام کو آپ کا پیغام کشمیر ڈے کے حوالے سے؟ میرا پیغام ان کو یہی ہے کہ آپ کا فیصلہ آپ کریں اور ہم آپ کے ساتھ ہیں. بہت شکریہ سر آپ کا. تھینک یو.